अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बायोलॉजी क्लास 9। आज मैं आपको गाइड करूंगा कि आपने इससे कैसे तैयारी करनी है। इसके 9 चैप्टर हैं। इसमें से कौन से चैप्टर में से लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे, कौन कौन से शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे, किस चैप्टर में से किस तरीके से पेपर बनेगा। और लेकिन आपको फ़ायदा तब होगा जब आप ये पूरी वीडियो देखेंगे, क्योंकि इसके अंदर मैं आपको बहुत सारे मेथड बताने वाला हूँ और बहुत सारे तरीके बताने वाला हूँ, आपकी डायरेक्शन सही हो जाएगी। तो ये 6-7 मिनट हैं, आपका वक्त कीमती होता है, लेकिन आप अगर ये 6-7 मिनट दे देंगे तो इंशाल्लाह ताला ये ज़ाया नहीं जाएंगे, आपको एक डायरेक्शन मिल जाएगी। कुछ बच्चे समझते हैं कि बस हमने क्लिक किया और आगे कुलिया पड़ा होगा कि जी बस ये दम दरूद करें और आपको 100% नंबर आ जाएं। ऐसा नहीं होता, आपको पहले बात सुननी पड़ती है और आपको उसी तरीके से तैयारी करनी होगी। तो देखें, ये जो 9 चैप्टर हैं आपके लिए टाइम भी बहुत शॉर्ट है, तो मैं आपको इसका मेथड बताता हूँ कि आपने किस तरीके से तैयारी करनी है। एक दो बच्चे जो पिछले साल पेपर आया है, ये मॉडल पेपर है इस साल का। ये मॉडल पेपर जो है, इसमें आपको पूरा बताया गया है कि आपने तैयारी कैसे करनी है। इसको मैं सॉल्व भी कराता हूँ, लेकिन इससे पहले जो पिछले साल मॉडल पेपर आया था, ये वाला मॉडल पेपर है, ये पिछले साल का मॉडल पेपर है। ये देखिए इसमें और इसमें फ़र्क क्या है। ये भी आपके लिए इसी बुक से बना था। पिछले साल जो मॉडल पेपर है, ये बायो की आपकी बुक पिछले साल ही चेंज हो गई थी। केमिस्ट्री की और फिजिक्स की जो बुक है वो इस साल चेंज हुई है, लेकिन बायोलॉजी की जो बुक है ये लास्ट ईयर चेंज हो गई थी। तो इसके लिए एक तो ये मॉडल पेपर मैंने सॉल्व कर दिया हुआ है लास्ट ईयर वाला। इसका आपको फ़ायदा ये होगा कि अभी जो मॉडल पेपर आया इस साल, वो ये देखें, वो ये वाला मॉडल पेपर है। ये सॉरी, ये वाला। इसके अंदर 12 एमसीक्यूज हैं, ठीक है, 12 एमसीक्यूज हैं। और जो लास्ट ईयर वाला मॉडल पेपर है, वो मॉडल पेपर उसके अंदर जो मॉडल हैं वो क्वेश्चन है आपके 30 एमसीक्यूज हैं। तो ये 30 एमसीक्यूज के अंदर ही ये वाले भी एमसीक्यूज हैं, ठीक है। लेकिन कुछ आगे पीछे हैं, मैं इसको इंशाल्लाह ताला अलहदा इस पे वीडियो बना दूंगा, ये भी आपको एक्सप्लेन करा दूंगा। लेकिन ये जो मॉडल पेपर है लास्ट ईयर वाला, इसी बुक के अंदर से है। एक तो ये 30 एमसीक्यूज आप याद कर लें। आपके एमसीक्यूज इंशाल्लाह ताला इन 30 के अंदर से ही आएंगे। 30 ये, और ये जो अभी आपके आए हैं 12, इन 12 में सिर्फ 2-3 एमसीक्यूज ऐसे हैं जो इसमें नहीं है, तो मैं वो भी सॉल्व करवा दूंगा, अलहदा वीडियो इस पे बनाता हूँ। दूसरी बात ये है कि इसके ये जो क्वेश्चंस हैं, ये जो सेक्शन बी है, लास्ट ईयर जो पेपर बना था, ये इस साल मॉडल पेपर आया, इसके ये सारे मॉडल पेपर, ये सारे क्वेश्चन आप कर लें। सेक्शन बी के 16 क्वेश्चन गिवन हैं, ये 16 के 16, और ये वाले सेक्शन सी के ये क्वेश्चन ये वाले करें, और जो पिछले साल वाला मॉडल पेपर है, ठीक है, ये वाला मॉडल पेपर, इसके ये जो क्वेश्चंस हैं ये वाले, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ आपका 80% पेपर इन दो मॉडल पेपर से बनेगा। एक ये वाला मॉडल पेपर और एक ये वाला मॉडल पेपर जो लास्ट ईयर आया था। ये लास्ट ईयर वाला पेपर आपके लिए हेल्पफुल है, मेरी बात गौर से सुने। इस दफ़ा बायो की बुक चेंज नहीं हुई है, लास्ट ईयर बायो की बुक चेंज हो गई थी। तो एक तो आप ये दो मॉडल पेपर के अंदर, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। 50% दोनों में क्वेश्चन सेम है, इसमें भी और इसमें भी, आप ये चेक कर लें। तो एक तो आप ये वाला जो लास्ट ईयर का मॉडल पेपर है, इसमें मेरी वीडियो अलहदा से मौजूद है, लास्ट ईयर मैंने सॉल्व कराई हुई है। आप मेरे चैनल पे आएंगे तो चैनल पे लास्ट जो मॉडल पेपर था वो उसकी अलहदा से बायोलॉजी की मैंने ये पूरा सॉल्व भी कराया है और इसको एक्सप्लेन किया हुआ है। तो मैं लिंक भी दे दूंगा उस वीडियो का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वो वीडियो देख लें। उसके अंदर ये मैंने सारा सॉल्व, तो मैंने यहाँ पे भी आपको नज़र आ रहा है इसका लिंक, लेकिन उसमें मैंने एक्सप्लेन भी किया हुआ है। तो आप एक तो ये वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो मैं उसका लिंक दे देता हूँ। एक तो आपने ये क्वेश्चन कर लेने हैं दोनों, दूसरे आपने इस मॉडल पेपर के कर लेने हैं। तीसरा तरीका जो है, जो आपने अडॉप्ट करना है, वो मैं ये पीडीएफ दे देता हूँ इनकी यूसफी वालों की। इन्होंने 9 मॉडल पेपर बनाए हैं अपनी तरफ से। अच्छा याद रखें, 10 ईयर से आपने तैयारी नहीं करनी है, 10 ईयर में बायो मिक्स है। आप ये मॉडल पेपर जो हैं इन्होंने जो अपनी तरफ से दिए हैं, एक तो ये पिछले साल वाला पेपर है जो कंडेंस सिलेबस से आया है, हाँ ये भी वेरी हेल्पफुल है।
یہ پیپر جو آ چکا ہے پچھلے سال اسی بورڈ کے پیپر، اسی بک کے اندر سے جو بورڈ کا پیپر تھا یہ وہ والا پیپر ہے جو پہلا پیپر ہے. تو یہ آپ نے پہلے اس کو پورے کو سالو کر لینا ہے. اس کے بعد یہ انہوں نے ماڈل پیپر بنائے ہیں. یہ دیکھیں ماڈل پہ کوشچن پیپر 1 ہے یہ پورا، اس میں سے میکسیمم کوشچن آپ کے ماڈل پیپر سے ریپیٹ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ یہ نہ سمجھے کہ 9 پیپر ہم نے سالو کرنے ہیں، 9 میں سے میکسیمم جو کوشچن ہیں وہ ریپیٹ ہو رہے ہیں ہر ایک کے اندر. تو یہ کوشچن پیپر نمبر 2 ہو گیا. یہ میں پی ڈی ایف لنک دے دوں گا. اس کے اندر جو ایم سی کیوز ہیں وہ موسٹلی انہی میں سے ہیں. تو آپ نے ایک تو یہ ماڈل پیپر جتنے بھی ہیں یہ 9 ماڈل پیپر ہیں، یہ بھی آپ نے سالو کر لینے. یہ دیکھیں اس کے اندر میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں یہ کوشچن ہر ایک ماڈل پیپر میں ریپیٹ ہو رہے ہیں. آپ نے پریشان نہیں ہونا ہے کہ یہ 9 ماڈل پیپر ہم کریں 2 وہ بھی کریں تو 11 ماڈل پیپر کریں. تو بھائی ان 11 میں میکسیمم کوشچن ریپیٹ ہو رہے ہیں، ایم سی کیوز سارے ریپیٹ ہو رہے ہیں. ایم سی کیوز آپ کے اگر آپ یہ کر لو گے تو آپ ماڈل پیپر خود بھی سالو کر سکتے ہو جو یہ نئے والا آئے ہوئے. تو ایک تو آپ نے یہ جو ماڈل پیپر ہے پورا یہ سالو کر لینے ہیں 9 کے 9. اس کا پی ڈی ایف لنک بھی میں دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے، آپ نے اس طریقے سے تیاری کرنی ہے، لیکن 10 ایئر سے تیاری نہیں کرنی ہے. 10 ایئر میں آپ کا فائدہ نہیں ہے کیونکہ پچھلے سال بک چینج ہو گئی تھی. 10 ایئر میں جو آپ کی بایو ہوگی وہ کمبائن ہوگی. بایو پہلے 9 کلاس میں تھی، 10 کلاس میں بایو تھی ہی نہیں، تو وہ اکٹھی بک ہوگی تو وہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی. آپ ایسا کریں ایک تو یہ جتنے بھی ہیں نا ماڈل پیپر یوسفی والوں کے یہ سالو کر لیں، پھر آپ جو ہے یہ والا ماڈل پیپر. اچھا اس کے اندر ایم سی کیوز میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ ایم سی کیوز سب کے اندر یہ دیکھیں کریکٹ وے آف رائٹنگ اے سائنٹیفک نیم آف این آرگنزم از رانا ٹگرینا. اب آپ ماڈل پیپر پہ آ جائیں. میں آپ کو ایگزامپل دی ہے نا کہ یہ اسی کے اندر سے ہیں کہ نہیں. یہ دیکھیں کریکٹ وے آف رائٹنگ اے سائنٹیفک نیم آف آرگنزم از، اس کا یہ والا جو آنسر ہے یہ والا یہ رائٹ آنسر ہے یہ والا. اچھا یہ اس میں بھی دیکھ لیں ماڈل پیپر میں جو اس سے پہلے آ چکا ہے یہ والا، اس کے اندر بھی یہ سیم آئے ہوئے. میں نے آپ کو ایک ایم سی کیوز لے کے ایگزامپل دی ہے. تو ایم سی کیوز آپ کے میکسیمم ان 30 یہ 30 ہیں یہ والے اور جو آپ کے اس ماڈل پیپر کے اپڈیٹڈ ماڈل پیپر ہیں. دیکھیں یہ ایک نہیں ہے ماڈل پیپر، دیکھ لیں آپ کہو گے یہ اپڈیٹڈ ہے، یہ ایک نہیں ہے. یہ والا ماڈل پیپر لاسٹ ایئر کا تھا، لیکن اس میں دیکھیں اس میں ایم سی کیوز کتنے نمبر کے ہیں، اس میں ایم سی کیوز 30 نمبر کے ہیں. اور ابھی جو ماڈل پیپر آیا اپڈیٹڈ اس میں ایم سی کیوز کتنے نمبر کے ہیں، 12 نمبر کے ہیں. تو فرق تو ہو گیا ان میں. یہ جو ہے یہ والا یہ پچھلے سال والا ہے، لیکن اس میں آپ کے 30 نمبر کے ایم سی کیوز ہیں. اور ابھی جو اپڈیٹڈ ہے جو نیا ورژن ہے جو اس میں 12 نمبر کے ہیں. تو یہ میں ماڈل پیپر ان شاء اللہ تعالیٰ پورا سالو کروا دوں گا، آپ پریشان نہ ہو. لیکن آپ نے تیاری کیسے کرنی ہے میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ 2 ماڈل پیپر ہیں اور تیسرا یہ یوسفی والوں کے نوٹس ہیں. یوسفی والوں کے بھی ماڈل پیپر ہی ہیں. تو میں یہ ان تینوں کا آپ کو لنک دے دیتا ہوں. اور اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ میں نے پچھلے سال یہ جو ماڈل پیپر ہے یہ والا یہ میں نے پورا سالو کروایا ہے. اس کی ویڈیو میرے چینل پہ موجود ہے 9 بایولوجی کے نام سے، سالو پیپر 9 بایولوجی کا میں لنک دے دیتا ہوں، آپ وہ ویڈیو بھی دیکھ لیں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو 100% مارکس آئیں گے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو کسی فزکس یا کیمسٹری اس کے بارے میں گائیڈ کروں گا. میتھ کا بچے کہہ رہے ہیں میتھ کا بچے ابھی تک ماڈل پیپر کا میں انتظار کر رہا ہوں، وہ اپڈیٹ نہیں ہوا، وہ پرانی بک کے اندر سے ہے. یہ دیکھیں نا بایو کا کر سکتے ہیں کہ بایو کی بک پچھلے سال یہی تھی. اب میتھ کی آپ کی بک چینج ہو گئی ہے، ابھی تک بورڈ نے اس کا ماڈل پیپر پیٹرن تو دے دیا ہے، پیپر کیسے بنے گا، لیکن اس کے ایم سی کیوز ابھی تک وہ پرانے ہی ہیں. تو اس لیے میں تھوڑا سا ویٹ کر رہا ہوں، ورنہ پھر اسی کو سالو کروا دوں گا. دیکھتے رہیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.